बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाज़रीन। आप देख रहे हैं ग्रोइंग कश्मीर और मैं हूं आपका मेज़बान आरिफ कसाना। जी नाज़रीन, आज हम काफ़ी ज़्यादा फ़ख्र के साथ ये कह सकते हैं क्योंकि अगर हमारे इलाके में कोई KS, IAS, IPS या कोई हमारा जो बच्चा है वो 12th क्लास में हाई परसेंटेज ले लेता है तो पूरे गांव या पूरे इलाके में जो है उसका काफ़ी ज़्यादा शोर शराबा मचता है। लेकिन आज मैं आपको बता दूं कि हमारे एक भाई ने, जिनकी उम्र 24 साल है, और उन्होंने ऐसा काम किया है, मैं कहूँगा कि सबसे बड़ी डिग्री हासिल करके उन्होंने सिर्फ गांदरबल ज़िला ही नहीं बल्कि पूरे जम्मू कश्मीर की इज़्ज़त में चार चांद लगाए हैं। और हमारे एक भाई हैं जिनका नाम मोहम्मद यूसुफ लोन है, जो कि कशनमल इलाके में रहते हैं। और कशनमल इलाके के लोगों में उस समय खुशी की लहर दौड़ गई जब हमारे एक भाई ने जो है करीबन 2 साल के बाद वो अपने घर में आए हैं। और जब घर में आए तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से खुशी का माहौल है और किस तरह से स्वागत किया गया उनका इस घर में, इस्तकबाल किया गया उनका इस घर में। और पूरे इलाके के लोग एक साथ जमा हो गए थे। और क्यों ना जमा हो, क्योंकि उनका मुकाम ही ऐसा है, उन्होंने ऐसा ही काम किया है। जी हाँ, बिल्कुल, करीबन अगर उनकी माने तो 6th क्लास के बाद उनके माँ बाप ने यह मन बना लिया कि उनका बेटा जो है वो दीनी तालीम में काफ़ी ज़्यादा आगे जा सकता है। और माशाल्लाह आज उन्होंने वो कामयाबी, उन्होंने आज उस पहाड़ की चोटी को छुआ है। और आज वो इस इलाके में जब आए हैं तो हम उनसे ही मज़ीद जानेंगे। जी मुफ्ती साहब, सबसे पहले बहुत बहुत मुबारक हो आपको और आपका बहुत बहुत शुक्रिया अपना कीमती समय देने के लिए। खैर मुबारक सलामत, आपका भी शुक्रगुजार कि आप हमारी दावत में शरीक हुए। मुफ्ती साहब, हमारी पूरी ग्रोइंग कश्मीर टीम की तरफ से भी आपको बहुत बहुत मुबारक हो, क्योंकि उन्होंने भी आपके लिए जो है मुबारक भेजी है, क्योंकि आपने हमारे पूरे जम्मू कश्मीर का नाम रोशन किया है। खैर मुबारक सलामत, जज़ाकल्लाह व अहसनल जज़ा फिद दुनिया वल आखिरह। कि आखिर किस तरह से आपका सफ़र शुरू हुआ और कहाँ से आपको लगा कि क्या आपने कभी सोचा था कि इस तरह से जो है मैं इस मकाम को छूँगा? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह पाक की बेपनाह मेहरबानियों और असातिज़ा किराम की शब रोज़ मेहनत और वालदेन की पुरखुलूस दुआओं और वालदेन और भाइयों के ताउन से आलिम कोर्स यानी मुफ्ती कोर्स की तकमील की सआदत हासिल हुई। यानी 13 साल पहले 2010 में ये सफ़र शुरू होने वाला 2023 को इख्तिताम पज़ीर हुआ। यकीनन ये 13 साल मेरी ज़िंदगी के यादगार लम्हात हैं, जिसमें बहुत कुछ पाने के साथ काफ़ी कुछ खोना पड़ा। और इस पर मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ अपने वालदेन का, भाइयों का और दीगर लोगों का, जिन्होंने हर तरह से मेरा ताउन किया, मेरी मदद की। और अल्हम्दुलिल्लाह इस सफ़र में मैं अपने मकसद में साबित कदमी और इस्तकामत के साथ ये सफ़र मुकम्मल किया। मौलवी साहब, अगर बात करेंगे जिस तरह से ये सफ़र आपका रहा, तो आप हमें पहले से बताइए कि किस तरह से जो है आपने स्कूल छोड़ के उसके बाद जब आप गए तो कहाँ कहाँ का सफ़र रहा और क्या क्या आपने जो है मुकम्मल किया है? मैं जब 5वीं क्लास तक पढ़ रहा था तो हमारे वालदेन और जो दादी और जो मामे वग़ैरह है, इनका पहले ही से इरादा था कि हमारे ख़ानदान में से कोई आलिम बन जाए, कोई मुफ्ती बन जाए, कोई हाफिज़ बन जाए। तो 6th क्लास होने के बाद उन्होंने मुझे मदरसे में दाखिला दिलवाया और अल्हम्दुलिल्लाह लाल बाज़ार कासमिया दारुल कासमिया में मैंने हिफ्ज़ मुकम्मल कर लिया। और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह यूपी की तरफ हमने सफ़र किया दीनी तालीम हासिल करने के लिए और वहाँ से अरबी कोर्स शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह मुफ्ती कोर्स भी मुकम्मल हुआ। ये बताइएगा कि जिस तरह से आपने ये मुकम्मल किया है तो कई सारे वालिदैन जो होते हैं वो कभी कभार जो है एक बच्चा जो होता है उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा शौक़ होता है कि मैं दीनी तालीम हासिल करूं, लेकिन कई बार जो है वालिदैन का पूरी तरह से साथ नहीं मिल सकता, या कई बार ऐसा होता है कि जो घर का माहौल होता है या जो माली हालत होती है, कई बार वो बच्चों को उस तरह से परेशान करती है। तो आपका ये सफ़र माँ बाप के लिहाज से देखें या बाकी दुनियावी लिहाज से देखें तो किस तरह से रहा और माँ बाप का इसमें कितना बड़ा रोल रहा? अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता कि वालिदैन ने किस तरह मेरा ताउन किया, किस तरह साथ दिया। पढ़ाई में मेरे पास वो अल्फाज नहीं है, क्योंकि हमारे घर में ऐसा कोई मुलाजिम नहीं है कि हम मालदार आदमी है। अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह से ताउन किया और ये मुफ्ती कोर्स मुकम्मल हुआ। ये भी बताइएगा कि जिस तरह से अब मुकम्मल करके आए हैं तो माँ बाप की जो खुशी है वो तो हमें भी पूरी तरह से दिखाई दे रही है, उनके चेहरे पे जो मुस्कुराहट है, लेकिन इसके बाद आकर क्या मैसेज देना चाहेंगे बाकी जो नौजवान हैं, बाकी जो हमारे जम्मू कश्मीर के बाकी जितने भी मैसेज देना चाहोगे?
میں بس یہی کہنا چاہوں گا، جس طرح میرے والدین نے مجھے دینی تعلیم حاصل کروائی، دوسرے والدین سے بھی گزارش ہے کہ وہ دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی ضرور دیں، تاکہ کل قیامت کے دن خدا تعالیٰ کے اس پکڑ سے بچ سکیں، خدا کے اس عذاب سے محفوظ رہ سکیں کہ اگر کل قیامت کے دن خدا تعالیٰ نے ان معصوم کالجوں اور اسکولوں میں پڑھنے والے بچوں سے پوچھ لیا کہ تم نے دینی علوم کیوں نہیں سیکھا تھا، جبکہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے کہلوا دیا تھا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم دین کا سیکھنا ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے۔ ذرا سوچے، وہی اولاد جن کے لیے والدین اپنی جان نچھاور کرتے تھے، وہی اولاد جن کے آرام و راحت کے لیے اپنا آرام چھوڑ دیتے تھے، وہی اولاد جن کے لیے اپنی جان بچھاتے تھے، نہ جانے کتنی کتنی تکالیف اٹھاتے تھے، کیا کل قیامت کے دن اگر وہی اولاد کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ان کا گریباں پکڑ کر عرش والے کے سامنے یہ کہیں گے ربنا انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیلا، یا اللہ ہم نے ان بڑوں کی اطاعت کی تھی، یا اللہ ہمارے ان بڑوں نے ہم کو سیدھی راہ سے گمراہ کیا تھا، انہوں نے ہم کو سعادت و ہدایت کے راستے سے ہٹایا تھا، ضلالت کی طرف انہوں نے ہمیں دھکیل دیا تھا، یا اللہ تو ان کو دگنا عذاب میں مبتلا کر۔ کل قیامت کے دن وہ والدین کیا منہ دکھائیں گے؟ مفتی صاحب، ایک آخری سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گا، اور جو کافی زیادہ ضروری بھی ہے۔ جو موجودہ حالات ہیں، ہمارے نوجوان جو ہیں لگاتار، اگر اپنے ضلع کی بات کریں یا باقی جموں کشمیر کی بات کریں، ایک طرف خودکشیاں ہو رہی ہے، دوسری طرف قتل ہوتے جا رہے ہیں، لیکن جو اسلام سے لوگ ڈرتے تھے، پہلے خوف ہوتا تھا، وہ بالکل دور ہوتا جا رہا ہے۔ آپ کی طرف سے ایک میسیج ان نوجوانوں کے لیے، یا ان کے لیے قتل اور جو خودکشی ہے اس کا کیا انجام ہوگا اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی؟ دیکھیے، یہ جو واقعات روز بروز رونما ہو رہے ہیں، اس کی وجہ سب سے یہ ہے کہ ہمارے والدین جو ہے وہ اپنے بچوں کو دین کی تعلیم نہیں دیتے۔ جب بچہ اسلام کے حقوق سے واقف نہیں ہے، والدین کے حقوق سے واقف نہیں ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ ان چیزوں کی طرف تو اس کا دل راغب تو ہو جائے گا۔ کیونکہ ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے عہد خلافت میں ایک دفعہ ایک شخص نے آ کر شکایت کی کہ امیر المومنین، میرا لڑکا میری اطاعت نہیں کرتا، میرا خیال نہیں رکھتا۔ یہ سن کر امیر المومنین کو بہت غصہ آیا کہ کیسا نالائق لڑکا ہے، اپنی باپ کی نافرمانی کرتا ہے۔ اور انہوں نے ان کو اس بچے کو بلایا، کہا کہ اپنے باپ کی نافرمانی کیوں کرتے ہو، تمہیں تو شرم آنی چاہے۔ تو لڑکے نے عرض کیا، امیر المومنین میری بات بھی سنیں، یقیناً یہ میرے باپ ہیں، ذرا ان سے پوچھے کہ انہوں نے میرا کتنا حق ادا کیا، میری اصلاح و تربیت میں اپنے فرائض کو ادا کیا کہ نہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق سے باخبر کیا کہ نہیں، والدین کے حقوق اور دوسرے لوگوں کے حقوق سے باخبر نہیں کیا، پھر میں جس چیز کو جانتا نہیں اس کو کیسے پورا کر سکتا ہوں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اس شخص سے کہا کہ تمہارے لڑکے کی کوئی غلطی نہیں ہے، بلکہ اصل مجرم تم ہو، تمہارے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے، تو ہمیں ایسے واقعات سے سبق حاصل کرنا چاہیے۔ شکریہ جی۔ ناظرین، آپ کو بتاتے تھے یہ تھے ہمارے ساتھ مفتی صاحب، جنہوں نے حال ہی میں جو ہے سب سے پہلے تو حافظ قرآن کیا، اور اس کے بعد جو ہے انہوں نے مولوی کورس کیا، اور اس کے بعد جو ہے اب 2 سال کے بعد جو ہے مفتی کورس کمپلیٹ کر وہ یہاں پر آئے ہیں۔ اور آپ کو بتا دیں پورے علاقے کے لیے، پورے ضلع گاندربل کے لیے خوشی کی خبر ہے، کیونکہ آج جو انہوں نے مقام حاصل کیا، اور یہاں سے آگے آنے والے سمے میں ہمارے کئی سارے جو چھوٹے بچے ہیں وہ انشاءاللہ ان سے تعلیم حاصل کریں گے، اور کئی سارے ہمارے بچے جو ہے وہ انہی کی طرح اس طرح کا مقام حاصل کر کے آئیں گے۔ اور فی الحال ہمارے ضلع گاندربل کے لیے اور خاص کر سب ڈویژن کنگل کے لیے ایک بہت ہی بڑی خوشخبری ہے، اور ہمارے مفتی صاحب جو ہے آپ یہاں پر آئے ہیں، جس طرح سے لوگوں کا یہاں پر آؤ جائی اور آ کر مبارکباد دے رہے ہیں، اور کافی زیادہ ہم بھی ان کی سراہنا کرتے ہیں، مبارکباد پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے جو کام کیا ہے، اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ جو علم انہوں نے حاصل کیا ہے وہ آنے والے سمے میں جو باقی لوگ ہیں ان تک پہنچائیں گے، اور لوگ ان سے جو ہے اس علم کو حاصل کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ سب کا ہمارے ساتھ جڑے رہنے کے لیے بہت بہت شکریہ، دیجیے اجازت، اللہ دن بھر کے تمام تر اپڈیٹس پانے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہماری سبھی آفیشیل چینلز کو، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن بھی پریس کیجیے تاکہ آپ تک پہنچے ہر خبر سب سے پہلے۔